बच्चों की मौज मस्तियां खत्म, आज से स्कूल खुल जाएंगे। बच्चों ने स्कूल जाने की तैयारियां मुकम्मल कर ली। छुट्टियों के आखिरी दिन उर्दू बाजार में रश लगा रहा। बच्चों ने वालिदैन के हमरा किताबों, कॉपियों और स्टेशनरी की खरीदारी की। उर्दू बाजार के अतराफ ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर रही। बच्चों ने कहा कि किताबें, कॉपियां खरीद ली, स्कूल बैग और लंच बॉक्स खरीदना बाकी है। वालिदैन खरीदारी के मामले में बच्चे की जिद के आगे बेबस। स्टेशनरी खरीदने आया और हम वी आर टू मच एक्साइटेड फॉर गोइंग टू स्कूल। आज तो मैं बहुत एक्साइटेड, कल हम स्कूल जाएंगे। अहलियाने कराची के लिए सफरी सहूलियात में इजाफा। इलेक्ट्रिक बस का एक और रूट बढ़ा दिया गया। मलीर कैंट चेक पोस्ट नंबर 5 का नुमाइश 18 किलोमीटर तवील रूट होगा। बस सफूरा चौरंगी, मौसमियात, कामरान चौरंगी से बरास्ता परफ्यूम चौक, मिलेनियम मॉल जाएगी। वज़ीर ट्रांसपोर्ट शजीद मेमन कहते हैं इलेक्ट्रिक बस सर्विस के नए रूट का आगाज़ कर दिया गया। नए रूट से अवाम की सफरी सहूलियात में इजाफा होगा। सिंध हुकूमत को अवाम की सफरी दुश्वारियों का इदराक है। सिविल अस्पताल कराची में जदीद सहूलियात की फराहमी। सूबाई वज़ीर सेहत अज़रा पी चौहान ने प्लाज्मा एक्सचेंज यूनिट का इफ्तिताह कर दिया। दाव यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सईद कुरैशी की भी तकरीब में शिरकत। दाव यूनिवर्सिटी के ताउन से कायम यूनिट मुफ्त सहूलियात फराहम करेगा। सरकारी अस्पतालों में मशीनरी की खराबी बड़ा मसला बन गई। लियारी जनरल अस्पताल में सिटी स्कैन और MRI की मशीनें गैर फाल हो गईं। शहरियों को टेस्ट कराने में मुश्किलात। MS लियारी जनरल अस्पताल ने MRI मशीन जल्द फाल करने का दावा कर दिया। वज़ीर साहब ने हमें फंड्स दे दिए हैं, मिनिस्टर हेल्थ ने भी दिए हैं फंड्स, वो हमारे पास आ गए हैं। इंशाअल्लाह ताला अभी टेंडर करेंगे। इसी साल बिल्कुल लेटेस्ट मशीन आपको मिलेगी, CD स्कैन की मिलेगी। गवर्नर हाउस में IT कोर्सेज के लिए एंट्री टेस्ट, चौथे और 5वें मरहले का टेस्ट भी मुकम्मल। चौथे मरहले में रजिस्ट्रेशन नंबर 35,000 से 50,000 तक उम्मीदवार शरीक हुए। 5वें मरहले में रजिस्ट्रेशन नंबर 50,001 से 65,000 तक उम्मीदवारों ने शिरकत की। कामयाब उम्मीदवारों को गवर्नर हाउस में मुफ्त IT कोर्सेज करवाए जाएंगे। कराची समेत सुबह भर में जाली रिहायशी सोसाइटीज़ का इंकिशाफ। सोसाइटीज़ की रजिस्ट्रेशन, लीज और ज़ेली लीज पर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए पाबंदी आयद। महकमा कोऑपरेटिव ने IG रजिस्ट्रेशन और दीगर हुकाम को खतरसाल करके हिदायत कर दी। गैर कानूनी सोसाइटीज़, रजिस्टर्ड सोसाइटीज़ की रजिस्ट्रेशन मंसूख करके सेक्रेटरी की इजाज़त से कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। निगरां वज़ीर आला सिंध का कुरा किसके नाम निकलेगा? रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स और साबिक जज के नाम सामने आ गए। साबिक चीफ जस्टिस मुमताज शाह और शुएब सिद्दीकी के नाम ज़ेर गौर। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर का नाम भी शामिल। सिंध काबीना में 12 वज़रा के नामों पर गौर। रवा हफ्ते मुशावरत का अमल मुकम्मल कर लिया जाएगा। वज़ीर आला सिंध लीडर ऑफ द अपोजिशन के मशवरे से हतमी शक्ल देंगे। वफाकी वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने नाज़िमाबाद में IT लैब का इफ्तिताह कर दिया। अमीनुल हक कहते हैं कि 3 माह में 300 बच्चों को ट्रेनिंग दी जाएगी। कन्वीनियर MKM खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि अब सियासत तालीम की राह में रुकावट नहीं बनेगी। कोटा सिस्टम से शहर को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा था। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बोले, शहरी इलाकों में मरदमशुमारी पर बार बार शबखून मारा गया। कई बार मरदमशुमारी की मुद्दत बढ़ाने का मुतालबा किया, सुप्रीम कोर्ट भी गए। कराची की आबादी 3 करोड़ से कम कबूल नहीं करेंगे। MKM पाकिस्तान ने 2017 में होने वाली मरदमशुमारी पर अपने पुराने तजर्बात, सिंध के शहरी इलाकों और कराची में होने वाली मरदमशुमारी के पुराने तजर्बात की वजह से मुत्तहदा कौमी मूवमेंट सुप्रीम कोर्ट गई। महकमे स्कूल तालीम में तकर्रुर व तबादले। कुर्बान अली डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर प्राइमरी कोरंगी तैनात। नाजिश कुल DEO एलिमेंट्री सेकेंडरी हायर सेकेंडरी कोरंगी कराची तैनात। DEO कोरंगी हाफिज मोइन को ओहदे से हटा दिया गया। हाफिज मोइन को महकमा स्कूल तालीम में रिपोर्ट करने का हुक्म।
ڈاکٹر نصرت پروین سیکریٹری سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ جامشورو تعینات. سیکریٹری سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ جامشورو تیمور علی خاصخیلی کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. نوٹیفیکیشن جاری. محکمہ اسکول تعلیم سندھ میں مبینہ طور پر غیر قانونی ترقیوں کا انکشاف. سیکریٹری اسکول تعلیم غلام اکبر لغاری نے ڈپٹی ڈائریکٹر عبدالجبار دایو کا تبادلہ کر دیا. سینئر ہیڈ ماسٹر آغا حق نواز کو نیا ڈپٹی ڈائریکٹر تعینات کر دیا گیا. عبدالجبار دایو کو سینئر ہیڈ ماسٹر سائٹ ماڈل اسکول کراچی تعینات کر دیا گیا. سیکریٹری تعلیم نے اساتذہ کی غیر قانونی ترقیوں کی تحقیقات کا حکم بھی دے دیا. لیاری کے سرکاری اسکول کی حالت ابتر. ایم صادق سیکنڈری اسکول کی بوسیدہ چھت کو 2 ماہ میں بھی درست نہ کیا جا سکا. شکستہ چھت طلبہ اساتذہ کی زندگیوں کے لیے خطرہ بن گئی. اسکول انتظامیہ کا کہنا تھا کہ چھت بارش کے باعث گری تھی. کوشش ہے جلد تعمیراتی کام مکمل ہو جائے. یہ اسکول تھوڑی خستہ حالی کی طرف جا رہا تھا. پھر ہم نے یہ کنسٹرکشن کا کام یہاں اسٹارٹ ہوا تو اس کے بعد بارشوں کا موسم آیا, عید کی چھٹیاں آئیں اور محرم کی چھٹیاں آئیں. اس وجہ سے یہ کام ابھی تک مکمل نہیں ہو سکا. کہ الیکٹرک شہر میں لوڈ شیڈنگ کم کرنے میں ناکام. لیاری نیاباد کے علاقے میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ. علاقہ مکین گھنٹوں لوڈ شیڈنگ پر برہم. مکینوں نے بجلی کا بل نہ ادا کرنے کی دھمکی دے دی. سماجی کارکن محمد سکندر کے مطابق بل ادا کرنے کے باوجود لوڈ شیڈنگ جاری ہے. جب بجلی ملے گی تو کنڈے بھی ختم ہو جائیں گے. کہ الیکٹرک کے لائسنس میں توسیع کا فیصلہ واپس لیا جائے. کاروباری مراکز بھی بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے نہ بچ سکے. ملیر کھوکھرا پار محمدی مارکیٹ میں لوڈ شیڈنگ دکانداروں کے لیے آزمائش بن گئی. دکاندار کہتے ہیں صرف 3 گھنٹے کے لیے بجلی آتی ہے, کاروبار کیسے کرے. مہنگائی کی وجہ سے کاروبار پہلے ہی تباہ ہو چکا ہے. 1.5 سے 2 گھنٹے کے. باقی پورے دن مارکیٹ میں جو ہے نا وہ ہم پرائیویٹ جنریٹر کے حساب سے یا پھر کوئی یو پی ایس کے, اور کاروبار تو نہ ہونے کے برابر کر. جب بھی میٹنگ ہوئی ہے ہم ان سے یہی بار بار شکایت کرتے ہیں کہ 3 گھنٹے میں ہمارا دکاندار کس طرح کاروبار کرے گا. کچھ دکانیں ایسی ہیں جو بیچارے رینٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں. المیہ یہ ہے کہ اب رینٹ بھرنا مشکل ہو گیا لوگوں کا. مہنگائی سے ستائی عوام پر مزید بوجھ. اوگرا نے ایل پی جی 23 روپے 86 پیسے مہنگی کر دی. ایل پی جی کی نئی قیمت 201 روپے 51 پیسے فی کلو ہو گئی. گھریلو سلنڈر 281 روپے 51 پیسے مہنگا ہو گیا. کمرشل سلنڈر کی قیمت میں 1083 روپے کا اضافہ کر دیا گیا. گھریلو سلنڈر کی قیمت 2334 روپے ہو گئی. مہنگائی کے مارے شہری یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹا اور چینی کو ترس گئے. یوٹیلیٹی سٹورز پر 4.5 ماہ سے چینی دستیاب نہیں. یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹے کے آنے کا کوئی وقت مقرر نہیں. شہری کہتے ہیں صبح آتے ہیں, لائنیں لگاتے ہیں اور وقت برباد کر کے چلے جاتے ہیں. نہ سپلائی کا بھی وہاں ہے ایشو, یہاں پہ زیادہ ایشو ہے. سب سے زیادہ ایشو ہے یہاں پہ کوئی ٹائم نہیں ہے, کوئی ٹائم ٹیبل, کوئی نمبرنگ, کچھ بھی نہیں. اسٹیٹ بینک کا اگلے 2 ماہ کے لیے شرح سود 22% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ. گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا. کہا کہ مہنگائی کی شرح میں کمی دیکھی گئی ہے. ملک میں مہنگائی کی شرح 29.2% رہی ہے. شہر قائد میں سمر کرکٹ ٹریننگ کیمپ اختتام پذیر. لٹل سٹارز نے 2 ماہ تک بیٹنگ, بالنگ اور فیلڈنگ کی تربیت حاصل کی. فرسٹ کلاس کرکٹر رضوان قاضی اور شاہزیب احمد نے بچوں کی کوچنگ کی. ہر لٹل سٹار کا انٹرنیشنل کھلاڑی بننے کی خواہش کا اظہار. نئے ٹیلنٹ بچے سامنے آتے ہیں, ان کو ہم فالو کرتے ہیں, ان کو دیکھتے سمجھتے ہیں تاکہ بچوں کو ہم ٹرین کر سکیں. اور سیاسی صورتحال پر بنی طنز و مزہ سے بھرپور فلم وی آئی پی کی کاسٹ نے شائقین کے ساتھ سینما میں فلم دیکھی. شہری من پسند فنکاروں کے ساتھ سیلفیاں بھی بنواتے رہے. اپنا کام کرتے ہوئے جتنا مزہ آتا ہے اتنی امیدیں بھی ہوتی ہیں اور اتنی خوشی بھی ہوتی ہے, اور اپنے آپ کو اتنی بڑی اسکرین پہ دیکھنا بہت بڑی چیز تھی میرے لیے. ابھی تک آئی ایم شیورنگ رائٹ ناؤ, اور مجھے دیکھ کے بہت اچھا لگا.